अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टैलेंट न्यूज़ के प्रोग्राम देखो पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एहसान इलाही। नाजरीन, लाहौर के अनारकली बाज़ार से तो आप वाकिफ़ होंगे ही। ये बाज़ार मलबूसात और जूतों की वजह से तो मशहूर है ही, लेकिन इसकी तारीख़ी अहमियत भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। नाजरीन, आप अनारकली बाज़ार में तो कई दफ़ा आए होंगे, लेकिन अगर आपने बरसगीर के पहले मुसलमान सुल्तान से मुलाकात नहीं की तो आइए आपको कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार में लिए चलते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक एक तुर्क गुलाम थे। नेशापुर के काजी फखरुद्दीन ने उन्हें तुर्किस्तान के एक ताजिर से खरीदा और गजनी ले गए। सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी की जहां दीदा निगाहों ने कुतुबुद्दीन ऐबक की सलाहियतों को पहचान लिया और ऐबक को खरीद कर उनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम किया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने छोटी उम्र में ही कुरान मजीद हिफ्ज कर लिया और अरबी और फारसी उलूम पर दस्तरस हासिल कर ली। इसके अलावा उन्होंने अरबी कमालात पर उबूर भी हासिल कर लिया। रफ्ता रफ्ता उनकी सलाहियतों और कमाले फन का डंका बजने लगा। वो हर मार्के में सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी के हमराह होते और अपनी बहादुरी, शुजाअत और जहानत के जौहर दिखाते। वक्त के साथ साथ उनकी सलाहियतों पर बादशाह का एतमाद बढ़ता गया और वो उनकी जिम्मेदारियों और मरातब में इजाफा करता गया। कुतुबुद्दीन ऐबक हर मौके पर बादशाह के एतमाद पर पूरा उतरते रहे, लिहाजा सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने उन्हें हिंदुस्तान में अपना नायब मुकर्रर कर दिया और अपनी इकलौती बेटी की शादी भी उनसे करवा दी। शहाबुद्दीन गौरी की वफात के बाद उनका भतीजा तख्त नशीन हुआ तो उन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक को हिंदुस्तान की हुकूमत सौंप दी। कुतुबुद्दीन ऐबक की शुजाअत और सखावत की दास्तानें हर तरफ फैल चुकी थीं। अवाम उनसे मोहब्बत करते थे। लाहौर शहर के बासियों ने उनकी आमद की खबर सुनी तो उनमें खुशी की लहर दौड़ गई। 25 जून 1206 को जब वो लाहौर आए तो अगले दिन उनकी ताजपोशी का जश्न मनाया गया। उनके अवामी और समाजी बहबूद के कामों की वजह से अवाम में उनकी मकबूलियत बढ़ती गई। वो अपनी रया पर इतने मेहरबान थे कि प्यार और अकीदत से लोग उन्हें लिखदाता के नाम से पुकारते थे। वो सखावत करने के मामले में मुस्लिम और गैर मुस्लिम का फर्क नहीं किया करते थे। उनकी सखावत की बारिश तमाम रियाया पर बिला तफरीक होती थी। एक मर्तबा उनके दरबार में बहुत सा मालो असबाब लाया गया तो उन्होंने फौरन वो सब अवाम में तकसीम करने का हुक्म दे दिया। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश 1215 में जब लाहौर आए तो वो सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक के मज़ार पर हाजिर हुए, फातह खाने की और यहाँ एक शानदार मकबरा तामीर करने का हुक्म दिया। इस वसीओ अरीज और खूबसूरत मकबरे की तामीर पर कसीर दौलत खर्च हुई। लोग बादशाह से इस कदर मोहब्बत करते कि हर साल 14 रजब को बादशाह का उर्स मनाया जाता था। नाज़रीन ग्रामी, अगर मकबरे की बात की जाए तो इनका मकबरा चौकोर है। चारों तरफ संगे मरमर की जालियां लगी हुई हैं। फर्श और दीवारें भी संगे मरमर की हैं। मकबरे का गुंबद मुनफरिद अंदाज का है जिसके वसत में फानूस लटका हुआ है। मकबरे की पेशानी पर कलमा तय्यबा और कुरानी आयात कुंदा हैं। नामवर खत्तात हाफिज यूसुफ सदेदी ने फन खताती का ऐसा मुजाहिरा किया कि देखने वाले हैरत ज़दा रह जाते हैं। खताती का अंदाज भी ऐबक दौर का अपनाया गया है। 6 अप्रैल 1981 को नौ तामीर शुदा मकबरे का इफ्तिताह वफाकी वजीर सकाफत और सयाहत मोहम्मद अरबाब ने किया। मकबरे के अहाते में छोटा सा बागीचा भी बनाया गया है।
چار دیواری پر قطب مینار بنائے گئے ہیں جو دہلی میں قطب الدین ایبک کے تعمیر شدہ قطب مینار کی یاد دلاتے ہیں۔ ناظرین، تاریخی شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ عظیم اور دل عزیز بادشاہ قطب الدین ایبک کے شایان شان اس کے مقبرے کی تعمیر بھی کی گئی تھی، لیکن مغلیہ دور میں شہر کی توسیع ہوتی گئی تو مقبرہ اور باغ اجڑنے لگے۔ مسلمانوں کے زوال کے بعد دیگر تاریخی عمارات کی طرح یہ مقبرہ بھی زمانے کی دست برد کا شکار ہونے لگا۔ رنجیت سنگھ کے دور میں بھی اس مقبرے کو کافی نقصان پہنچا۔ مقبرے سے قیمتی پتھر اور سامان لوٹ لیا گیا اور مقبرے کو خستہ حال چھوڑ دیا گیا۔ انگریز کے دور میں مقبرے کے گرد و نواح میں آبادی بڑھنے لگی، محل کا نام و نشان مٹنے لگا، البتہ مقبرے کا دروازہ اور قبر موجود رہی۔ انگریزوں نے قبر کی مرمت کروا دی، جبکہ میونسپل کمیٹی نے بازار اور گلی کا نام ایبک روڈ رکھ کر اس کا نام مٹنے سے بچا لیا، ورنہ شاید لوگ بادشاہ کے نام اور قبر کے محل وقوع کو ہی بھول جاتے۔ انگریز چونکہ مسلمانوں میں ان کے بادشاہوں کے حوالے سے احساس کمتری کی کیفیت قائم رکھنا چاہتے تھے، اس لیے مسلمانوں کے مطالبے پر مقبرے کو محکمہ آثار قدیمہ کی زیر نگرانی میں دے تو دیا، لیکن ان کے تحفظ کے لیے ایسے اقدامات نہ کیے گئے جو کہ اس وقت ضروری تھے۔ نومبر 1953 میں حکومت پاکستان نے اس طرف توجہ دی اور مقبرہ قطب الدین ایبک کی نئے سرے سے تعمیر کے لیے محکمہ آثار قدیمہ نے مقبرے کے ارد گرد کے مکانات سمیت 2.5 ایکڑ اراضی خرید لی۔ 1968 میں مقبرے کی اثر نو تعمیر کا آغاز ہوا، مگر ملکی حالات کی وجہ سے تاریخ کا شکار ہوتا رہا۔ آخر کار جولائی 1979 میں اس کی تعمیر کا کام مکمل کر لیا گیا۔ مقبرے کی تعمیر پر 9,21,560 روپے لاگت آئی۔ مقبرے کی تعمیر سنگ مرمر اور پیلے پتھر سے کی گئی۔ کوشش کی گئی کہ اسے اسی انداز میں تعمیر کیا جائے جو انداز تعمیر اس دور میں مسلمانوں کا تھا۔ ناظرین، آج جس جگہ قطب الدین ایبک کا مقبرہ موجود ہے، یہاں ان کا وسیع محل بھی ہوا کرتا تھا۔ تب سے اس علاقے کا نام محلہ قطب الدین غوری مشہور ہے۔ محل اس قدر وسیع و عریض تھا کہ قطب الدین ایبک محل میں پولو بھی کھیلا کرتے تھے۔ وہ اس کھیل کا بہت شوق رکھتے تھے، یہی کھیل ان کی موت کا سبب بھی بن گیا۔ 1210 میں وہ اپنے محل میں پولو کھیل رہے تھے کہ گھوڑے سے گر کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ناظرین گرامی، کہا یہ جاتا ہے کہ گھوڑے سے گرتے وقت لوہے کی زین ان کے سینے میں پیوست ہو گئی، جس کے باعث ان کی موت واقع ہو گئی۔ یوں ہندوستان پر 4 سال تک مثالی حکومت کرنے کے بعد وہ اپنے محل میں ہی آسودہ خاک ہو گئے۔ قطب الدین ایبک کی گورنری کا زمانہ فتوحات میں گزرا تھا۔ تخت پر بیٹھ کر انہوں نے امور سلطنت پر خوب توجہ دی۔ ان کا بیشتر وقت نوزائیدہ اسلامی سلطنت میں امن و امان قائم رکھنے میں گزرتا تھا۔ ناظرین، انارکلی میں خریداری کے لیے آنے والے اور غیر ملکی سیاح اس مقبرے کو دیکھنے ضرور آتے ہیں۔ ناظرین، قطب الدین ایبک کا نام اپنے عدل و انصاف، بہادری اور شجاعت، خدا ترسی کی وجہ سے تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ پروگرام دیکھو پاکستان کے ساتھ اپنے میزبان احسان الہی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔